अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम सलामुन अलैकुम। आज का हमारा उन्वान है फजीलत अफ्तारी। माह रमज़ान आज छठा दिन गुजर गया। खुदा बंद आलम हर एक की इबादत को कबूल फरमाए और हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की तौफीक इनायत फरमाए। जैसा कि यकीनन हमारे यहाँ ये दस्तूर है कि हम ख़ास तौर से ख्याल करते हैं कि रोज़े में कोई ऐसा गरीब तो नहीं है कि जो रोज़े से था और वक्त इफ्तार उसके यहाँ फाका है। हमें और आपको इसका ख्याल रखना चाहिए, इसलिए कि यकीनन रोज़ा एक इबादत है, लेकिन अगर कोई गरीब, कोई फ़कीर, कोई ऐसा है कि जिसके यहाँ इफ्तारी का सामान नहीं है, तो हमारे और आपकी जिम्मेदारी है कि हम उसकी इफ्तारी का इंतज़ाम करें। क्यों? इसलिए कि रवायत मासूमीन और आले मोहम्मद ने इसका बड़ा ख्याल रखा है और खुदाबंद आलम ने खुद ताकीद की है कि हमारी जिम्मेदारी है कि हम गरीबों का ख्याल करें। जैसे कि रवायत में है और हदीस है मासूम की, अन अबिल हसन मूसा अलैहिस्सलाम क़ाला फ़तरका ख़ाक अस्साइम अफ़ज़लु मिन सियामिक। अक्सर अफराद ये सोचते हैं कि रोज़ा रखें, मुस्तहब्बी रोज़े में कसरत करते हैं। खुद मासूम फरमाते हैं कि अपने भाई, रोज़ेदार भाई को इफ्तार कराना ये मुस्तहब्बी रोज़े से ज़्यादा फजीलत रखता है। हम दिन भर मुस्तहब्बी रोज़ा रखें, उसकी एक अलग फजीलत है, लेकिन अगर हम अपने बरादर मोमिन, अपने भाई को इफ्तार कराते हैं तो खुदावंद आलम उसे मुस्तहब्बी रोज़े से ज़्यादा सवाब अता करने वाला है। दूसरी चीज़ ये है कि हमारे और आपके छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर कोई किसी रोज़ेदार को इफ्तारी देता है तो उसके 1 साल का गुनाह खुदावंद आलम बख्श देता है। अब आप सोचें, अक्सर लोग ये सोचते हैं कि हमें इफ्तारी देने का क्या फ़ायदा है। मासूम फरमाते हैं कि अगर कोई इंसान किसी बरादर मोमिन, किसी रोज़ेदार को इफ्तारी देता है, इफ्तारी कराता है, तो खुदावंद आलम उसके 1 साल का गुनाह माफ़ कर देता है। लेकिन अगर कोई इंसान 2 बरादर मोमिन को इफ्तारी कराता है तो खुदावंद आलम उसके ऊपर जन्नत करार देता है, यानी उन्हें जन्नत में दाखिल करता है। यकीनन हम और आप सब इबादत इसी गरज से करते हैं ताकि हम जन्नती हो सके, और खुदा कह रहा है कि अगर कोई अपने बरादर मोमिन को इफ्तार कराता है तो खुदा उसे जन्नत में दाखिल करने वाला है। इसी के साथ साथ आज इफ्तार की फजीलत तो है, लेकिन मेहमान नवाजी की फजीलत बे इंतहा है। मेहमान नवाजी की इस कदर कीमत है कि खुद हजरत इब्राहीम को कुरान मजीद में मेहमान नवाज के तौर पर याद किया गया है। आप पढ़ते रहते हैं, कुरान में उनके वाकयात मशहूर हैं। हजरत इब्राहीम इस कदर मेहमान नवाज थे कि अगर कोई ऐसा इंसान कि जो भूखा होता था या आपकी बारगाह में मुलाकात की गरज से आता था, तो आप ये नहीं देखते थे कि ये कौन है, बल्कि सबसे पहले उसे अपने घर में दावत देते थे और दस्तरखान पर बेहतरीन गज़ा पेश करते थे। उसके बाद उससे कलाम करते थे, गुफ्तगू करते थे। हद ये है कि वो चाहे जो भी हो, अगर कोई नया चेहरा है तब भी ऐसा नहीं था उनके यहाँ कि कोई रईस है, कोई दौलतमंद है, कोई पैसे वाला है, उसके लिए दस्तरखान है। नहीं, लोग हर एक के लिए दस्तरखान है। इसलिए सुन्नत इब्राहिमी ये है कि हम किसी के लिबास को देखकर दस्तरखान को आबाद न करें, बल्कि दस्तरखान पर मेहमान आता है और मेहमान खुदा का भेजा हुआ होता है। इसलिए कि आप जानते हैं, अगर किसी के घर में मेहमान आता है तो वह आता तो अपनी मर्जी से है, लेकिन जब जाता है तो उसके गुनाहों को माफ करके और उसके यहाँ बरकतें लेकर आता है। यकीनन उसी के साथ साथ हमारे और आपके छठे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि आपका एक सहाबी जिसका नाम सुदैर था,
جب ایک دن مولا کی خدمت میں حاضر ہوا تو مولا فرماتے ہیں اے سدیر کیا تم فرزند اسماعیل یعنی حضرت اسماعیل کے بیٹوں میں سے جو غلام ہیں 10 غلاموں کو آزاد کر سکتے ہو؟ اس نے ہاتھوں کو جوڑ لیا، مولا ہمارے پاس اتنا مال و دولت نہیں ہے کہ ہم 10 غلاموں کو آزاد کر سکے۔ کہا اچھا کوئی ایک غلام آزاد کر سکتے ہو؟ کہا مولا اتنی بھی دولت نہیں ہے۔ کہا اچھا یہ بتاؤ کیا تم ماہ رمضان میں کسی ایک بندے مومن کو افطار کرا سکتے ہو؟ تو اس نے کہا بے شک مولا، ایک کیا میں 10 کو کرا سکتا ہوں۔ تو اس وقت مولا نے فرمایا اے سدیر تمہیں معلوم ہے کہ اگر تم کسی ایک بندے مومن کو افطار کراتے ہو تو خدا بند عالم اس کا ثواب اس کا اجر وہی دیتا ہے کہ جو فرزند ابراہیم میں غلام کو فرزند اسماعیل میں غلام کو آزاد کرنے کا ثواب ہے۔ یقیناً اگر ہم کسی مرد مومن کو افطار کراتے ہیں تو خدا بند عالم غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا کرتا ہے۔ لیکن عزیزو آج کا ہمارے یہاں ایک دستور ہو چکا ہے، ہم جب افطاری کراتے ہیں تو افطاری میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے یہاں روسا شریک ہوں، پیسے والے شریک ہوں، دولت مند شریک ہوں، علاقے کے مشہور ترین لوگ شریک ہوں۔ کیا واقعی افطاری کا مقصد یہی ہے کہ ہم رئیسوں کو اپنے دسترخوان پہ دعوت دیں، غریبوں کو بلا دیں؟ نہیں عزیزوں، آج ہمارے یہاں واقعی یہ غلط فہمی ہے کہ ہم دولت مندوں کو تلاش کر کے اپنے دسترخوان اپنے افطاری پر بلاتے ہیں، جبکہ حقیقت میں افطاری غریبوں کے لیے معصومین علیہ السلام اور خدا بند عالم نے طریقہ بیان کیا ہے۔ اس لیے کہ روزہ تو دولت مند ہے، ہاں یقیناً اگر وہ روزے دار ہیں تو آپ ان کو دعوت دیجئے، لیکن اسی دسترخوان پر آپ غریبوں کو بھی دعوت دیجئے تاکہ وہ آئیں اور اس کا مقصد پورا ہو۔ لہذا محترم، خود ہمارے اور آپ کے پہلے امام حضرت علی علیہ السلام ایک نامہ تحریر کرتے ہیں، کس کے نام؟ عثمان ابن حنیف کے نام، اور وہ بیان کرتے ہیں کہ دیکھو اے عثمان، یقیناً ایک دعوت ہوئی، اس دعوت میں رؤسا کو بلایا گیا، پیسے والوں کو بلایا گیا، آپ حاکم تھے آپ کو بھی بلایا گیا۔ تو مولا نے فرمایا اے عثمان یاد رکھنا وقت افطار اگر آپ کو دعوت دینا ہے تو آپ دولت مندوں کے دسترخوان تلاش نہ کریں، بلکہ آپ غربا اور مساکین کو لے کر آئیں، اس لیے کہ غربا اور مساکین اگر ہمارے دسترخوان پر آئیں گے تو خدا بند عالم اس کے عوض میں ہمیں بہترین ثواب عنایت کرنے والا ہے۔ لہذا عزیزان محترم، آخر میں بس یہی گزارش ہے کہ ہم افطاری کریں تو ہمارے دل میں یہ خلوص ہو کہ ہمارا صرف مقصد رضا الہی ہے، خدا کے سرور کو حاصل کرنا ہے، خدا کو خوش کرنا ہے۔ اس لیے کہ اگر ہمارے اس افطار سے، اگر ہمارے اس عمل سے اللہ راضی ہو جا رہا ہے، اور عزیزوں اسی لیے کہا گیا ہے ضروری نہیں ہے کہ دسترخوان پر ہزاروں قسم کے غذائیں موجود ہوں، بلکہ ضروری ہے کہ اگر ایک غذا بھی ہو تو وہ مال حلال اور رضا الہی کے لیے ہو۔ لہذا پروردگار سے یہی دعا ہے، معبود تجھے واسطہ ہے محمد اور آل محمد کا، ہم سب کو بہترین معنوں میں افطار کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ فقط والسلام۔